वैसे पाकिस्तान में जब भी कोई जलूस निकलते हैं तो सारी सड़कें ब्लॉक कर दी जाती हैं, लोग अपने घरों में दाखिल नहीं हो सकते, अपने दफातर नहीं जा सकते, दफातर चले गए हैं तो वहाँ से बाहर नहीं आ सकते, स्कूल्स होते हैं बच्चों के, उनके रास्ते भी बंद हो जाते हैं। अगर उलमा अकराम की हुकूमत आए तो इस सिस्टम को कैसे बेहतर बनाएंगे? आप सबसे पहले कैसे बेहतर बनाएंगे? मैं उसमें अर्ज करना चाहता हूँ कि ये चूँकि दीन की जो असल शक्ल की ताबीर हमारे सामने नहीं, वरना दीन तो इंसानियत की फलाह के लिए है। ये जुलूस जो हैं ये बराए अहयाए दीन हैं, तो फिर इन्हें कोई ऐसा अमल इसके ज़रिए से नहीं होना जिससे इंसानियत को नुकसान पहुँचे। ईरान की अगर मुख्तलिफ आयातों में इनको महदूद कर दिया जाए तो उसमें क्या फर्क पड़ता है? ईरान में हुकूमत इस्लामी के क़याम के बाद उन्होंने बाकायदा पाबंदी आयद कर दी है कि कोई आदमी अपनी मर्जी से जुलूस नहीं निकाल सकता। जब जुलूस निकलते हैं तो वो करीबन 15 दिन पहले से अनाउंस करना शुरू करते हैं कि उसके लिए रूट्स मुअय्यन किए जाते हैं। आप इसको अहाते में कर लें, अंदर कर लें, चार दीवारी के अंदर कर लें, बड़ा हॉल ले लें, बहुत बड़ा ग्राउंड ले लें, आप वहां पे आप लाहौर चले जाए, मीनारे पाकिस्तान को आप रख लें, उसके आगे पीछे आप निकाल लें जुलूस, क्या फर्क पड़ता है? उसको किसी ग्राउंड में निकाल लें, आप स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स में चले जाए, सड़क के ऊपर क्यों जरूरी है? देखिए, मैं अर्ज करूं आपसे कि ये एक अलग इशू है कि इसकी जरूरत क्यों है। ये तो एक बाकायदा एक अलग इशू है जिस पर, लेकिन इस वक्त जो आपका सवाल है कि जनाब इसको कैसे किया जिससे कि आमत और नास को तकलीफ ना पहुंचे, चाहे वो कोई शख्स भी हो, तो उसके लिए यह है कि सिर्फ इसको एक हुकूमती जिम्मेदारी है कि इसको प्रॉपर वे में ऑर्गेनाइज करें। अगर साहब कैसे करेंगे, आप क्या करें? मैं ये समझता हूं कि ये जुलूस न फर्ज हैं, न वाजिब हैं, न सुन्नत हैं, न मुस्तहब हैं। इंसानी जानों का तहफ़्फ़ुज़, अमलाक का तहफ़्फ़ुज़ और शहरी लोगों की मामूल की ज़िंदगी का तहफ़्फ़ुज़ वो ज़्यादा अहम और ज़रूरी है। और जहाँ हम और चीज़ों पर इज्तिहाद करते हैं तो इन चीज़ों पर भी इज्तिहाद होना चाहिए। और ईरान के मौजूदा जो सदर या रहनुमा हैं उनका बाकायदा इस पर फतवा मौजूद है और उन्होंने वाज़ेह कहा कि इसको ये इनकी कोई शरई हैसियत नहीं है। मैं ये समझता हूँ कि आज इतना टेक्नोलॉजी और साइंस की तरक्की का दौर है कि हमने अगर कोई भी इहयाए दीन की या अपना कोई मैसेज जो पैगाम देना है तो आज आपके पास मीडिया मौजूद है। आप कोई एक टीवी चैनल जो है उससे टाइम ले लें और आप उसके जरिए पूरे मुल्क के अंदर आप अपना पैगाम दे सकते हैं। तो हम इन जदीद ज़राए को क्यों नहीं असल में जब तक हम लोग सोचेंगे फरीक बनकर तो कभी मसले हल नहीं होंगे, और जब हम रफीक बनकर सोचेंगे तब मसले हल होंगे। आप जुलूसों पे पाबंदी लगा देंगे और महदूद कर देंगे इनको? देखिए, जो पाकिस्तान की मौजूदा सूरत हाल है, जिस तरह के आप देखें कि आपने खुद फरमाया कि कोई महफूज नहीं, पता नहीं वापस आएगा कि नहीं आएगा, ऐसी सूरत हाल में जानों का बचाना बहुत ज्यादा अहम और जरूरी है। लिहाजा ऐसी सूरत में तो मैं समझता हूं कि पाबंदी लगनी चाहिए। जब तक हमारे मुल्क के अमन अमान की सूरत हाल, मुहर्रम के जुलूस जो भी हो, लोग सिर्फ मजहबी जुलूस की बात करते हैं, मैं कहता हूं सियासी जुलूसों पर भी पाबंदी होनी चाहिए। ये पॉलिटिकल जो जुलूस हैं वो भी बहुत सारा धरनों पे भी, लॉन्ग मार्च पे भी, उनके पे पाबंदी होनी चाहिए, वो भी मसाइल पैदा करते हैं। पाकिस्तान में हम एक इंतहा पसंदी को सिर्फ जोड़ रहे हैं मदहब से, पाकिस्तान में लिसानी इंतहा पसंदी भी आप देखिए कि उरूज पर है, यहाँ सूबाई इंतहा पसंदी भी उरूज पर है। ये जो कराची में टारगेट किलिंग हो रही है वो आपके सामने है। और साबिक वजीर दाखिला जुल्फकार मिर्जा साहब का सिंध असम्बली के फ्लोर पर बयान मौजूद है कि, और उसके बाद उनकी न्यूज़ कॉन्फ्रेंस मौजूद है कि उन्होंने निशानदेही की कि टारगेट किलिंग में कौन मुलव्वस है। जब हम अपनी कुर्सी के बचाव के लिए, अपनी हुकूमत के लिए हम फैसले करेंगे तो फिर हम कभी भी इंसाफ से फैसले नहीं कर सकते। साहब आप बताइए, जुलूसों के लिए आप क्या करेंगे? हम तो जनाब जुलूसों के लिए मज़ीद एहतमाम करेंगे अगर हमारी हुकूमत आ जाए। जुलूसों के अंदर, मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जुलूसों के अंदर कौम को अखुवत का, मोहब्बत का और भाईचारे का पैगाम दिया जाता है। अगर इसी सेंस को ले लिया जाए तो आप तरक्की याफ्ता, उससे इनकार मुमकिन नहीं है, लेकिन अगर अस्पताल का रास्ता रोक लेंगे, स्कूल का रास्ता रोक लेंगे, मार्केट का रास्ता रोक लेंगे, घरों का रास्ता रोक लेंगे तो ये मेरा ख्याल है कि ये जुलूसों के अंदर अस्पतालों के रास्तों को रोकना या मार्केटों के रास्तों को रोकना, हम जिन्हें तरक्की याफ्ता और तरक्की पजीर ममालिक कहते हैं, क्या क्रिसमस के मौके पर उनकी सड़कें नहीं रोकी जाती? सड़कें नहीं ब्लॉक? क्या हम नहीं सड़कें क्रिसमस के मौके यूरोप में, पूरे अमेरिका में थोड़ा सा बिल्कुल क्या जुलूस बड़े बड़े नहीं निकलते? वहाँ अमन अमान की सूरत हाल भी देखें। नहीं, अमन अमान की सूरत हाल अब 20 साल से पैदा की गई है ना, तो अमन अमान की सूरत हाल के पीछे भी अल्लाह साहब ये आपने अपना मौका पेश किया, मुझे आप अपना मौका पेश करने के, ये आज़ादी राय के खिलाफ है, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान के खिलाफ है। ये इस्लामी तालीमात क्या फरमा रहे हैं कि कहाँ इस्लाम में लिखा है? ये कहाँ इस्लाम में लिखा है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बाद शहादत के ऊपर जुलूस ना निकाला जाए? मुझे साबित कर दें कहाँ लिखा है कि जुलूस ना निकाला उसका फोरम है और ना हम ये मैसेज देना चाहते हैं। मैं इस बहस में नहीं जाता। बात तो हो रही है इस वक्त में मुल्क के मौजूदा मारूजी हालात के तनाजुर में,
اس کا فورم الگ ہے، اس کی علمی اور شرعی بحث وہ الحمدللہ پہلے بھی ہماری ہوتی رہتی ہے، آئندہ بھی ہوتی رہے گی۔ ملک کی جو موجودہ معروضی صورتحال امن و امان کی ہے اس کا تقاضا کیا ہے، اور حالات کے بدلنے سے احکام بھی بدلتے رہتے ہیں، صورتحال بدلتی رہتی ہے۔ جی بالکل، میں عرض کروں صورتحال یہ ہے کہ ایسے جلوس تو ضرور نکل آئے اور ان کے اوپر کوئی ایکشن نہ ہو جنہوں نے کلاشن کوفیں ڈالی ہوں، ہر قسم اور حکومتیں جو ہیں وہ بالکل نہیں، یہ ہر قسم کے جلوس کے اوپر پابندی کا ہم تو ہماری حکومت کی صورت میں ہم تو نہیں لگائیں گے۔ آپ بھی اگر نکالنا چاہیں سیدنا عمر فاروق، ہم بھی سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے غلام ہیں، کیا سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یوم ولادت کے اوپر جلوس نہیں نکلتے؟ کیا سیدنا امام حسین کہ 9 اور 10 محرم کو جلوس نہیں نکلتے ہیں؟ پوری دنیا کے اندر جلوس نکلتے رہا کہ موجودہ سرکمسٹانسز کے اندر ہمیں کیا کرنا چاہیے، حالات اجازت دیتے ہیں یا نہیں دیتے۔ جلوسوں کو ختم کرنے کی بجائے یا انتہا پسندی کو جنم دینے کی بجائے ان روٹس کو کاٹنے کی ضرورت ہے جو انتہا پسندی کا درس دیتے ہیں، اپنے مساجد اور اپنے مدارس کے اندر شرک اور بدعت کے فتوے لگاتے ہیں۔ شرک اور بدعت کے اگر آج سے 20 سال پہلے آپ بھی جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں، بچے تھے، لوگ گلیوں میں، محلوں میں، بازاروں میں جلوس نکالتے تھے، میلاد النبی کے سبیلیں لگتی تھی، کھانا تقسیم ہوتا تھا، غربا اور یتامہ مساکین پیٹ بھر کر کھانا کھاتے تھے۔ ہاسپٹلز کے باہر ہمارے علم میں تو کوئی بات نہیں، کسی ہاسپٹل کے گیٹ کو روکا گیا ہو، کسی ایمرجنسی کی صورت میں جلوسوں کو جو ہے انہوں نے بند کر دیا، یہ تو ایسی صورت نہیں، یہ تو صرف اظہار ہے اپنے عقیدے اور اپنے مسلک کے ساتھ۔ اور ہم یہ سمجھتے ہیں کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی یوم ولادت کا جلوس نکالنا یا شان صدیق اکبر کا، شان عمر فاروق کا، شان عثمان غنی کا، قانون اور آئین کے دائرے کے اندر ایسی ہم نکالیں، لیکن اس کے لیے ایک سسٹم بنانا ضروری ہے۔ ہاں یہ بات اور آپ کی درست ہے، لیکن اس بنیاد پر جلوس جو برآمد کرنا یہ اس علاقے کا لوگوں کی سماجیات کا ایک حصہ ہے، اور اگر آپ اس کے اوپر پابندی عائد کریں، جو اس وقت لبرلز کی خواہش ہے کہ اس کو بند کروایا جائے کسی طرح سے، تو وہ چیز جو ہے وہ فساد بلکہ زیادہ پیدا کرے گی، اس سے معاشرے میں زیادہ خرابی وجود میں آئے گی۔ جلوس کوئی پرابلم نہیں پیدا کر رہے، جلوس ایک محبت کا درس دینے والی چیز ہے۔ حضرت سرور کائنات سلام اللہ علیہ کی ولادت باسعادت کے موقع پہ ہو یا سید الشہداء کی شہادت کے موقع پہ ہو، یہ جلوس جو ہیں یہ پاکستان کی سرزمین پر انسانیت کو فلاح کا، انسانیت کو امن کا، انسانیت کو محبت کا درس دیتے ہیں۔ ضرورت ہے کہ وہ جو نیگیٹو ایلیمنٹس ہیں ان جو نیگیٹو پریکٹسز ہیں ان کو روکا جائے۔ حکومت اپنی ذمہ داری پوری نہیں کرتی اور الٹا اس چیز کے اوپر پابندی لگانے کی باتیں کرتی ہے، جبکہ اس چیز کو روکنے کی بجائے اس کی اصلاح اگر کر لی جائے تو اس کے نتیجے میں وہ چیز جو ہے زیادہ بہتر طور پہ، اگر اس کو صحیح طور پہ حضرت امام حسین علیہ السلام کی شہادت کے جلوس ہوں یا حضور سرور کائنات کی ولادت باسعادت کے موقع پہ جلوس ہوں، ان کو اگر صحیح روح کے ساتھ استعمال کیا جائے تو یہ دہشت گردی، یہ جو ملک کے اندر فساد ہے، اس کو ختم کیا جا سکتا ہے اس کے ذریعے سے، اور لوگوں کے ایک پلیٹ فارم پہ۔ ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہو گیا، ہمارے ساتھ تشریف رکھتے ہیں صاحبزادہ فضل کریم صاحب، حنیف جلندری صاحب اور افتخار مرزا صاحب۔ خاص طور آپ نے ساری گفتگو سنی، اس میں 3-4 پوائنٹ سامنے ہیں۔ ایک تو سب نے تسلیم کیا کہ مساجد کے اندر، بعض مساجد کے اندر جہاں پہ فرقہ واریت کی تعلیم یا تبلیغ کی جاتی ہے ان کے اوپر پابندی لگنی چاہیے۔ جو خطبہ حضرات جب خطابت کے لیے آتے ہیں تو ان کے لیے ایک سسٹم بننا چاہیے۔ مدارس میں انہوں نے کہا کہ تبدیلی وہاں پہ بھی ہونی چاہیے، اور ایسے مدارس جو ملک کے اندر فرقہ واریت کو ہوا دے رہے ہیں ان کے اوپر پابندی لگنی چاہیے۔ جلوس کے بارے میں تھوڑی سی ڈیوائیڈڈ تھی اپینین۔ حنیف جلندری صاحب کا یہ کہنا ہے کہ اگر ان کی حکومت آئے تو پاکستان میں ہر قسم کے جلوس پر پابندی لگا دیں گے، جبکہ صاحبزادہ فضل کریم صاحب اور افتخار مرزا صاحب نے اس کے اوپر تھوڑا سا اختلاف کیا۔ انتہا پسندی پر تینوں حضرات متفق، ان کا کہنا ہے کہ پاکستان میں انتہا پسندی اور اس سے کو ایڈریس کرنے کے لیے علماء کرام کو اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ آج مجھے اجازت دیجیے، اللہ تعالیٰ آپ اور آپ کے اہل خانہ کو ہر قسم کی مصیبت سے محفوظ رکھے۔